मोहतरम सामीन, ख़वातीन हज़रात, हिस्सा अव्वल में मैंने अपनी ज़िंदगी के 3 उसूलों का तज़किरा किया था और मुझे उम्मीद है कि आपने मेरी वो वीडियो देखी होगी। इस वीडियो में मैं मज़ीद अपनी ज़िंदगी के चंद उसूलों का निहायत इख्तिसार के साथ तज़किरा करूँगा। तो मेरी ज़िंदगी का चौथा उसूल है कि माज़ी तारीख़ का हिस्सा है, मुस्तक़बिल नामालूम है और हाल ही एक हकीकत है, लिहाजा इसको अच्छी तरह एंजॉय करना चाहिए। इसको मैंने इंग्लिश में इस तरह लिखा है कि पास्ट इज हिस्ट्री, फ्यूचर इज मिस्ट्री एंड प्रेजेंट इज ए रियलिटी, सो एंजॉय इट। मेरे ख्याल में दुनिया में तमाम परेशानियों का ताल्लुक या तो गुजरे हुए वाक़यात से होता है या फिर मुस्तक़बिल के नामालूम ख़तरात से होता है, और ये बेकार की बातें आपका हाल ख़राब कर देती हैं। बहुत सारे आइंदा आने वाले ख़दशात का हक़ाइक़ से दूर दूर का कोई ताल्लुक़ नहीं होता, और अक्सर ये देखा गया है कि वो मुश्किलात कभी आती ही नहीं हैं जिनको सोच सोच कर हम अपनी रात की नींदें और दिन का सुकून ख़राब कर लेते हैं, और इसका नहायत मनफी असर हमारी सेहत पर भी होता है। मुख्तसरन ये कि गया हुआ वक्त वापस नहीं आएगा और ना ही आने वाले वक्त के बारे में आपको कोई इल्म है। इसलिए बेहतरीन अमल ये है कि आज के दिन को पूरी तरह एंजॉय करें और जो आपको नेमतें मिली हैं उनसे पूरी तरह लुत्फ़अंदोज़ हों। मेरे ख्याल में बेहतरीन मुस्तक़बिल के लिए भी माजी की नाकामियों और परेशानियों को भूलना बहुत मददगार साबित हो सकता है। हम दुनिया में एक मुख्तसर मुद्दत के लिए आए हैं और हर इंसान ने एक दिन चले जाना है और फिर कभी नहीं आना है, तो हम अपने हाल को मुस्तक़बिल की परेशानियों और आने वाले वक्त के ख़दशात से क्यों ख़राब करें। बेहतरीन अमल तो ये है कि मौजूदा वक्त को बहुत अच्छे अंदाज से गुजारें और लम्हा ब लम्हा पूरी तरह लुत्फ़अंदोज़ होते रहें, ताकि जब आप दुनिया से जाएं तो आपको किसी किस्म की कोई रिग्रेट ना हो कि आपने कुदरत के दिए हुए लम्हात से पूरी तरह फ़ायदा नहीं उठाया। मेरी ज़िंदगी का 5वां उसूल ये है कि अपने आप से ईमानदार रहो और अपनी कमज़ोरियों को पहचानो। दुनिया में कोई भी शख्स अपने आप को इंसान कामिल नहीं कह सकता, क्योंकि हर फर्द में कुछ न कुछ खामियां ज़रूर होती हैं। लिहाजा हमको ईमानदारी से अपनी कमज़ोरियों का एहसास करते हुए इनको दुरुस्त करने की कोशिश करते रहना चाहिए। दुनिया में बहुत सारी परेशानियां और गलतफहमियों का इजाला अपनी गलती तस्लीम करने से हो जाता है। हमको अपनी कमज़ोरियों और हुदूद का इल्म रखते हुए आगे बढ़ते रहना चाहिए। कभी ये ख्याल दिल में नहीं आना चाहिए कि मैं एक नहायत मुकम्मल इंसान हूँ जिसमें तमाम सिफात मौजूद हैं। ज़िंदगी में कामयाब होने के लिए बेहतरीन प्लानिंग की ज़रूरत है, और वो प्लानिंग भी उसी सूरत में मुमकिन है जब आपको अपनी कमज़ोरियों का इदराक हो और आपको अपने हुदूद का पूरी तरह से इल्म हो। इंसान अपनी इस्लाह भी उसी सूरत में कर सकता है जब उसको अपनी कमज़ोरियों का मुकम्मल इल्म हो। मेरा छठा उसूल है, अपना रवैया मस्बत रखो और खुद एतमादी बुलंद रखो। इंसान ज़िंदगी में तरक्की उसी सूरत में कर सकता है जब कि उसका रवैया मस्बत हो और उसके अंदर खुद एतमादी हो। एक मशहूर फ़लसफ़ी का कौल है कि हम अपनी ज़िंदगी वैसी ही गुजारते हैं जैसी हम अपने दिमाग में सोचते हैं। बाज़ अफराद ने अपनी नाकामियों का किसी दूसरे को ज़िम्मेदार बनाने की कोशिश करते रहते हैं, और ऐसे अफराद अक्सर अफसुर्दा और नाकाम नज़र आते हैं। गुलाब के फूल में कांटे होते हैं, ये तो एक हकीकत है, मगर बजाय कांटों पर तवज्जो मरकूज़ रखने के हमें ये सोचना चाहिए कि कुदरत कितनी अजीम है कि जिसने कांटों को भी फूलों से नवाजा है। एक बहुत खूबसूरत वाक़या पेश कर रहा हूँ। किसी इलाके में किसी
مذہب کی عبادت گاہ زیر تعمیر تھی اور بہت سارے مزدور پتھر توڑ رہے تھے۔ ایک اجنبی شخص ادھر سے گزرتا ہے اور ایک مزدور سے پوچھتا ہے کہ تم کیا کر رہے ہو؟ مزدور نہایت غصے سے جواب دیتا ہے، کیا تم اندھے ہو؟ تمہیں نظر نہیں آ رہا کہ میں پتھر توڑ رہا ہوں؟ اجنبی مسکراتا ہے اور آگے چلا جاتا ہے۔ آگے جا کے یہی سوال وہ ایک اور مزدور سے کرتا ہے۔ وہ مزدور اس کی طرف دیکھتا ہے اور کہتا ہے، بھائی میں اپنے اہل و عیال کے لیے رزق کما رہا ہوں۔ اب یہ اجنبی شخص آگے چلا جاتا ہے اور ایک تیسرے مزدور سے یہی سوال کرتا ہے۔ وہ مزدور نہایت خوشگوار انداز میں کہتا ہے کہ میں خدا کا گھر بنا رہا ہوں۔ اب آپ اندازہ لگائیے کہ تینوں مزدور ایک ہی کام کر رہے تھے، مگر تینوں کا جواب مختلف تھا اور ہر مزدور کا جواب اس کے رویے کی عکاسی کر رہا تھا۔ آخری مزدور کا رویہ نہایت مثبت تھا اور اس کے انداز میں بھی بہت اطمینان نظر آ رہا تھا۔ یہ پازیٹیو یا مثبت رویہ کی ایک بہترین مثال ہے اور اس کے ذریعے ہر انسان زندگی میں بہت ترقی کر سکتا ہے۔ میری زندگی کا 7واں اصول ہے، وقت کی قدر کرو۔ نہ اس کو روکا جا سکتا ہے اور نہ ہی اس کو خریدا یا محفوظ کیا جا سکتا ہے۔ وقت ایک نہایت عجیب چیز ہے۔ ایک انسان جو اپنے وقت کا صحیح استعمال نہیں کر سکتا وہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا۔ دنیا کے امیر ترین اور غریب ترین لوگوں کے پاس وہی 24 گھنٹے ہوتے ہیں۔ اس کے باوجود ایک شخص ایک چھوٹا سا کاروبار کامیابی سے نہیں چلا سکتا، جبکہ دوسرا شخص ایک پورا ملک نہایت کامیابی سے چلانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ہم اکثر روزمرہ کے معاملات میں بے شمار لوگوں کو یہ کہتے ہوئے سنتے ہیں کہ فلاں فلاں کام کے لیے وقت نہیں ہے، رشتہ داروں سے ملنے کے لیے وقت نہیں ہے، دوستوں کے ملنے کے لیے وقت نہیں ہے، اور تو اور اپنی ہی صحت کا خیال رکھنے کے لیے وقت نہیں ہے، اور میں ورزش کرنے جم نہیں جا سکتا۔ کتنی عجیب و غریب چیز ہے یہ وقت کہ آپ کے پاس جتنا بھی مال و دولت ہو، آپ ایک لمحہ بھی خرید نہیں سکتے۔ دوسری خاص بات یہ ہے کہ آپ ہر چیز محفوظ کر سکتے ہیں تاکہ کسی مناسب موقع پہ استعمال کر سکیں، مگر وقت کو محفوظ بھی نہیں کیا جا سکتا۔ تیسری اہم بات یہ ہے کہ وقت کو آپ روک بھی نہیں سکتے ہیں، یہ گزرتا ہی جاتا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس بیش قیمت چیز کو کیسے استعمال کیا جائے اور ضائع ہونے سے کیسے روکا جائے۔ اس سوال کا صرف اور صرف ایک ہی جواب ہے اور اسے کہتے ہیں ٹائم مینجمنٹ۔ سادہ الفاظ میں اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ وقت کا ضیاع نہ کریں اور اپنی ترجیحات کا تعین کرتے ہوئے 24 گھنٹوں کو منصفانہ طور پر تقسیم کریں اپنی ہر ایکٹیویٹی میں، اور یہی دنیا کے ہر کامیاب انسان کی کامیابی کا راز ہے۔ میرے عزیز دوستو، خواتین و حضرات، میرا خیال ہے کہ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ انشاءاللہ باقی اصولوں کا مختصر تذکرہ آئندہ ویڈیو میں پیش کروں گا۔ میں آپ کا تہہ دل سے مشکور ہوں کہ آپ نے میری اس ویڈیو کو ملاحظہ فرمایا۔ اب تک کے لیے خدا حافظ۔ برائے مہربانی میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اپنے تاثرات سے آگاہ کیجیے۔ بہت بہت شکریہ۔